बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। आज 5 अप्रैल है और दिन है मंगल का। विर्स पाकिस्तान के अंदर मुत्तहिदा अपोजिशन ये कोशिश कर रही है कि किसी तरह ये साबित किया जा सके कि इमरान खान की हुकूमत ने जो कुछ किया वो आइन तोड़ने के मुतरादिफ है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह एक डिक्टेटर आइन तोड़ता है और फिर उसके बदले में अपने मर्जी के कवानीन पूरे मुल्क पर मुसल्लत कर देता है। और ये जंग ना सिर्फ पार्लियामेंट में लड़ी गई बल्कि अब ये बाहर भी लड़ी जा रही है। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के हवाले से खुद नोटिस केस की समाअत हो रही है और वहाँ पर जो दलाइल दिए जा रहे हैं और फिर मीडिया जो कन्वर्सेशन हो रही है, स्टेटमेंट जारी की जा रही है मुत्तहिदा अपोजिशन की तरफ से, और फिर सबसे इम्पोर्टेंट पाकिस्तान का मीडिया इसमें बहुत ही कलीदी किरदार अदा कर रहा है, याद रखिएगा। और इस तरह की खबरें लगाई जा रही हैं जिसका ना सर है ना पैर है, और बल्कि पाकिस्तान के वो इदारे जो किसी के अंडर नहीं होते, उन्होंने अपना काम आइन और कानून के मुताबिक करना होता है, अब वो भी इसमें कूद पड़े, जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सर फहरिस्त है। और डॉन अखबार के अंदर जो खबर लगी मैं उस पर डिटेल से बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि इस वक्त अदालत के अंदर क्या हुआ और फिर अपोजिशन जमातें, खुसूसन शहबाज शरीफ साहब जिससे पहले उन्होंने कभी ये बात नहीं की थी, जो हमेशा मफाहमत की बात करते थे, और उन्होंने ये बात कही, ये सिर्फ शहबाज शरीफ की हद तक बात नहीं है बल्कि पूरी अपोजिशन की हद तक की बात है कि इदारे इस वक्त न्यूट्रल हैं, लेकिन वो बार बार खींच के इदारों को इस बहस में लाना चाहते हैं। इन कैमरा बुलाया जा रहा है, इस पर भी मैं तफसील से बात करूंगा। विर्स अदालत की कार्रवाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर हमें एक अदालत का जो फ्रेम ऑफ माइंड है वो आज बहुत वाज़े तौर पे नज़र आ गया, क्योंकि बार बार ये सवाल किया जा रहा था कि DGISI को बुलाया जाए, इन कैमरा ब्रीफिंग ली जाए, पूछा जाए कि असल में क्या उन्होंने कुछ ऐसा इक़दाम किया या फिर जो ख़त भेजा गया है उनके नज़दीक इसकी क्या हैसियत है, और फिर जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ वहाँ पर क्या हुआ, और इस ख़त के अंदर जो पाकिस्तान की हुकूमत उनके सामने रखा, इमरान खान ने रखा, इसमें असल में ऐसा है क्या। आपको याद होगा मैंने पहले भी कहा था कि इसके ऊपर यकीनन बात की जाएगी, और अगर इस पर मामला आकर रुक गया तो फिर यकीनन ये सवाल किया जा सकता है कि इसको ख़त को पेश करें, मीटिंग्स मिनट्स जो हैं वो अदालत में पेश किए जाएं, ताकि पता चल सके कि जिस बुनियाद के ऊपर स्पीकर ने ये रूलिंग दी उसकी हैसियत क्या है। चूँकि एक एक्शन जो सुप्रीम कोर्ट जो इस वक्त सुन रहा है, जो खुद नोटिस केस की समाअत हो रही है, उसके तनाजुर में एक और एक्शन मौजूद है। अगर आपने तहरीक-ए-एतमाद पर वोट नहीं किया, वो इस वजह से नहीं किया क्योंकि एक और एक्शन जिसके तनाजुर में ये सब कुछ किया वो रिकॉर्ड पर मौजूद था, और वो ख़त है जिसका हवाला हुकूमत पाकिस्तान देती रही। एक साजिश है, बैरूनी साजिश, जिसके नतीजे में इमरान खान की हुकूमत को घर भेजने की कोशिश की जा रही है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि तहरीक-ए-एतमाद पर कब क्या होना है ये रूल्स में है, आइन में नहीं। रूल्स में भी आइन के तहत ही बनाए गए हैं, वोटिंग ना होना आइन के खिलाफ वर्जी कैसे हो गई, ये सवाल उन्होंने किया है। फिर वो ये कहते हैं कि आइन के मुताबिक 7 रोज़ में अदम एतमाद पर वोटिंग ज़रूरी है। अगर किसी वजह से वोटिंग 8वें दिन हो तो क्या ये गैर आइनी होगी, ये भी एक उन्होंने सवाल उठा दिया। अच्छा, अब इस पर नून लीग के जो वकील है ना, वो ये क्या कह रहे हैं, वो ये कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद जमा हो जाए तो स्पीकर मुस्तरद नहीं कर सकता। जस्टिस मुनीब अख्तर ने फिर ये कहा कि अदम एतमाद की तहरीक जमा कैसे करवानी है, तरीक़ाकार के बारे में आइन खामोश है, इस पर कोई आइन नहीं बताता कि इसकी वोटिंग किस अंदाज में होगी। फिर उन्होंने ये इस्तफसार किया कि क्या चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पर बहस हुई, जिस पर वकील ने जवाब दिया कि इस तहरीक पर कोई बहस नहीं हुई, क्योंकि आपको याद होगा कि एक दिन बाकायदा इस हवाले से रखा गया था जिसमें बहस होनी थी। फिर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि असल सवाल ये है कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग कानूनी थी या गैर कानूनी, असल मुकदमा स्पीकर की रूलिंग आइनी हैसियत को जांचना है। ये नहीं है कि आप DGISI को बुलाएं, फलां को बुलाएं और पूछें कि जनाब जिस एक्शन का जिक्र किया गया, जो कदम डिप्टी स्पीकर की तरफ से जो रूलिंग दी गई, जो उठाया गया, उसका बैकग्राउंडर क्या है जिस वजह से सब कुछ किया गया, उसका हमारे से लेना देना कुछ नहीं है। हमने सिर्फ ये जांचना है कि क्या वो कर सकता है या नहीं कर सकता। अच्छा, फिर इसमें सुप्रीम कोर्ट सिक्योरिटी इदारों को बुलाकर मुकम्मल ब्रीफिंग ले सकती है। मैं अपनी सियासी जमात के कायदीन की तरफ से बात कहना चाहता हूँ, सुप्रीम कोर्ट अगर चाहे तो आलमी साजिश के बारे में इंटेलिजेंस चीफ इन कैमरा ब्रीफिंग ले सकती है। ये सवाल उठाया गया जिसे टर्न डाउन कर दिया गया, चूँकि अदालत ये कहती है कि हमारा मकसद ये नहीं कि हम पूछें, पॉलिसी में
اپنی رائے کا اظہار کریں یا اس میں اپنی انٹرفیرنس کریں، کیونکہ آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ 18ویں ترمیم اور پھر سپریشن آف پاور کا جو کانسیپٹ ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ عدالت ایوان کی کارروائی کے اندر کسی قسم کی بھی جو عمل دخل ہے وہ نہیں کر سکتی۔ اگر ایسا ہوگا تو پھر آپ کا جو سپریشن آف پاور کا کانسیپٹ ہے اس میں جو دراڑ ہے وہ پڑ جائے گی، اور پھر کل کو ایک نظیر ہوگی جس کو باقاعدہ طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اب اس میں بریفنگ کا بار بار کہا جا رہا ہے، اور ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کا جائزہ لینے کی سے بات کی جا رہی ہے، جس کے اوپر عدالت نے اپنا جو مائنڈ ہے وہ تیار کر لیا ہے۔ میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ آج جو دوسری بات کہی گئی عدالت کے اندر وہ یہ تھی کہ ہم نے اس کا فیصلہ جلد سے جلد کرنا ہے، کیونکہ نگران حکومت رکی ہوئی ہے، نگران حکومت کو بنانا ہے۔ نگران حکومت کب بنائی جائے گی؟ یقیناً اس فیصلے کے بعد۔ اب اس سے بات یہ بھی ثابت ہو گئی کہ عدالت یہ اپنا مائنڈ میک اپ کر چکی ہے کہ جو کچھ ہو گیا، مجھے ایسا ایک تاثر ملا ہے، جو وائبز مجھے آ رہی ہیں، ہمیں اس کو بھول جانا چاہیے اور اب ہمیں اس کے بعد کی کارروائی دیکھنی پڑے گی، کیونکہ اٹارنی جنرل آف پاکستان نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف صاحب کی حکومت گھر جا چکی تھی، نگران حکومت بن گئی تھی، لیکن اس کے باوجود 1 مہینے بعد فیصلہ آیا۔ لیکن یہاں پر عدالت کہتی ہے کہ ہم کل کوئی نہ کوئی فیصلہ دے دیں گے، جب آپ کل یعنی 1 دن بعد 6 تاریخ کو کوئی نہ کوئی فیصلہ اس حوالے سے سنا دیا جائے گا۔ اب اس میں سب سے امپورٹنٹ جو کریکٹر رہے، کردار جنہوں نے گیم ہی پلٹ دینے کی کوشش کی، اور اس کے اوپر عدالت بھی حیران تھی، جسٹس اعجاز الحسن نے بلکہ استفسار بھی کیا رضا ربانی سے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ آرٹیکل 69 کا وہ حوالہ بار بار دیتے رہے۔ اس سے پہلے رضا ربانی صاحب نے یسر رضا گیلانی کے وقت کے اوپر، اور ان کی جو سٹیٹمنٹس ہیں ریکارڈ کے اوپر موجود ہیں، وہ یہ کہتے رہے کہ عدالت پارلیمنٹ کے اندر دخل اندازی نہیں کر سکتی، انٹرفیئر نہیں کر سکتی کارروائی میں، جو پارلیمان کی کارروائی ہے کسی قسم کا انٹرفیئرنس نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس کے باوجود اب رضا ربانی صاحب نے پورا یو ٹرن لیا ہے، اور یو ٹرن سیاسی طور پہ تو لیا جا سکتا ہے، لیکن عدالت اور اپنے دلائل کے اندر نہیں لیا جا سکتا کہ آپ کو کس وقت کیا سوٹ کرتا ہے، آپ وہ دلیل دینا شروع کر دیں اور اپنے جو بیسک سٹانس تھا ماضی کے اندر اس سے آپ بالکل ہی منحرف ہو جائیں۔ تو ویورز، یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے رضا ربانی اور عدالت کے اندر جو کچھ ہوا اس حوالے سے، اور اس کے مجھے ایسا لگتا ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان ایسا آرڈر دے گی جس سے تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں، حکومت ہے، متحدہ اپوزیشن ہے، یا باقی دیگر جو سٹیک ہولڈرز ہیں، وہ سب خوش ہو جائیں گے، اور اس قسم کے فیصلے کی مجھے لگتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے آنے کی وائبز آ رہی ہیں۔ اچھا، اب اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اداروں پر، اپوزیشن کا اداروں پر وار، اب یہ بہت ہی خوفناک صورتحال اختیار کر گئی یہ چیزیں۔ شہری رحمان صاحبہ ہوں، آصف علی زرداری صاحب ہوں، بلاول بھٹو زرداری، بی بی سی کو انہوں نے انٹرویو بھی دے دیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ پوچھا جائے ان چیف سے کہ جناب، شہباز شریف صاحب نے بھی کہا کہ پوچھا جائے آرمی چیف سے کہ وہ بتائیں کہ کس قسم کی کیا انہوں نے دستخط کیے اس کے اوپر، جس کا بار بار ذکر کیا جا رہا ہے میٹنگ منٹس کا، اور جو اعلامیہ جاری کیا گیا کیا اس کے اوپر آپ کے دستخط تھے، چونکہ اعلامیہ کے اندر یہ کہا گیا کہ واقعی سازش ہوئی ہے اور اس کو کنڈم کیا جاتا ہے۔ تو ویورز، یہ اس وقت صورتحال ہے۔ شہباز شریف صاحب کا اداروں پر کیوں اتنا زیادہ ایک دم سے جو ان کا مفاہمت کا ایک بیانیہ تھا اس میں کیوں تیزی آئی ہے؟ سب سے بڑی وجہ آپ کو یاد رکھنی ہوگی، پاکستان کی اپوزیشن، متحدہ اپوزیشن کی امیدوں پر پانی پھر گیا ہے۔ وہ یہ چاہتے تھے کہ کسی طرح نظام کو اپنے ہاتھ میں کر کے مرضی کے قوانین بنائے جائیں، ترمیم کی جائے۔ آپ نے سنا ہوگا بار بار فرزند زرداری یہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کسی طرح جو ریفارمز ہیں وہ کیے جائیں تاکہ پھر ہم الیکشن میں جائیں گے۔ اور سب سے زیادہ نقصان اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ہوا ہے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی تھی کہ ریفارم کیے جائیں، اور ان کی کوشش تھی کہ کسی طرح وہ تمام قوانین کو انڈو کیا جائے جس سے ان کو نقصان ہو رہا تھا، اور پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ ہو رہا تھا۔ اچھا، اب یہ فائدہ پاکستان تحریک انصاف کا، پیپلز پارٹی کا نہیں ہے، یہ فائدہ پاکستان کا ہے۔ وہ لوگ جو بار بار دھاندلی کی بات کرتے ہیں، دھاندلی کا نعرہ لگاتے ہیں، تو کیا پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں یہ نہیں چاہتی کہ الیکشن جو ہیں وہ بغیر کسی دھاندلی کے ہوں، اور پیپلز پارٹی ہو یا باقی لوگ ہوں جو بار بار کہتے رہے کہ دھاندلی زدہ الیکشن تھے، اس کا راستہ روکا جا سکے؟ اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشینز آتی ہیں تو اس کا فائدہ جمہوریت کو ہوگا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ
EVM मशीन्स लाई गई और इसको लॉन्च करने की बात की गई, तो उस वक्त भी पाकिस्तान की अपोजिशन, मुत्तहिदा अपोजिशन ये बार बार कहती रही कि ये धांधली का तरीक़ाकार है। बाकायदा दावत दी गई, आप आएँ, बैठें और हम आपके साथ तमाम जो रिजर्वेशंस हैं उसको पूरा करेंगे। अब इसमें बहुत इंटरेस्टिंग बात है, पाकिस्तान की मुत्तहिदा अपोजिशन वो भी पार्टी थी, अगेंस्ट थी इस पूरी कार्रवाई के और इस पूरी इनोवेशन के, और दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन भी इस पूरी जो नई इनोवेशन होने जा रही थी इलेक्शन प्रोसीजर्स के हवाले से और वोट कास्टिंग के हवाले से, इसके खिलाफ थी। और आज तो हद ही कर दी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये कहता है कि किसी सूरत भी इलेक्शन 3 माह में नहीं करवाए जा सकते, कम से कम 6 महीने दरकार होंगे। और बहुत ही भोंडी किस्म की जो रिजर्वेशन है उनकी तरफ से दी गई हैं कि कागज़ मौजूद नहीं है मुल्क के अंदर, इंपोर्ट करना होगा, तो भाई करो, ये तुम्हारा काम है, ये मेरा या पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम का काम नहीं है कि आपने अपनी तैयारी ना की हो। फिर वो ये कहते हैं कि जो 1 लाख के करीब तकरीबन पोलिंग स्टेशंस का जिक्र किया गया है, जिसके लिए तकरीबन 20 लाख स्टैम्प पैड्स दरकार होंगे। अब ये काम मेरा नहीं है, ये भी काम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है, जिसने ये मेक श्योर करना था कि उनका स्ट्रक्चर क्या मौजूद है, किस तरह हंगामी सूरत से निपटने के लिए उनकी तैयारी कितनी है। यहाँ पर तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के व्यूअर्स ये हालात हैं कि जो पायलट प्रोजेक्ट्स इलेक्शन कमीशन ने करने थे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से, आज तक नहीं किए गए, हाथ पर हाथ धर के बैठे हुए हैं। हाँ, वो ये ज़रूर करते हैं कि जो फॉरेन फंडिंग केसेस हैं सिर्फ एक जमात के, उसको सिर्फ टारगेट किया जाता है। सवाल यहाँ पे ये भी पैदा होता है कि बाकी जमातों के फॉरेन फंडिंग केसेस के हवाले से भी डिटेल जो है वो दी जाए, लेकिन वो नहीं देंगे। अली गिलानी साहब जो कुछ करते रहे, वीडियोस मौजूद हैं, खामोशी इख्तियार की, कोई हिलजुल नहीं हुई और वो खामोश तमाशाई बने रहे। वहाँ पर भी इनकी इंटरवेंशन जो है वो आपको नज़र आएगी कि किस तरह इन्होंने खामोशी इख्तियार करके इस पूरे प्रोसेस को एक कंट्रोवर्शियल बना दिया। आज भी लोग सवाल करते हैं गिलानी साहब के हवाले से कि जनाब, बाकायदा वो ये कह रहे थे कि वोट को ज़ाया कैसे करना है। अगर सवाल ये भी उठाया जाए कि ठीक है, आपने पैसे नहीं दिए या किसी ने पैसे नहीं लिए, लेकिन वोट को ज़ाया करना ये भी तो इट्सेल्फ जो है वो एक इन्हिराफ है आइन से, कानून से, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कोड ऑफ कंडक्ट जो मौजूद है उसके ऊपर इस पर अमल दरामद करवाना इनकी जिम्मेदारी है। फिर वो एक और इंटरेस्टिंग बात ये करते हैं कि डीलिमिटेशन का मसला है, इसके ऊपर भी ये इलेक्शन कमीशन का काम था, हमारा काम नहीं है। फैसिलिटी हुकूमत ने प्रोवाइड करनी है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये कहना कि 3 महीने से पहले इंतखाबात जो नहीं करवाए जा सकते, कम से कम 6 महीने हमें चाहिए होंगे, इन्होंने यकीनन आलाकार बने हैं उन ताकतों का जो चाहते थे कि कम से कम 6 महीने का वक्त हमें मिल जाए। आज वो इलेक्शन कमीशन भी वही बात कर रहा है जो पाकिस्तान की मुत्तहिदा अपोजिशन करती रही, क्योंकि 6 महीने में बहुत कुछ हो जाएगा। और आपको ये भी याद रखना है कि नवंबर ज़्यादा दूर नहीं है, इसमें कहीं ना कहीं ताने बाने उस चेंज के हवाले से भी हैं जिसका जिक्र बार बार किया जा रहा है। लोग दबिल अल्फाज में ज़रूर करते हैं कि नवंबर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट होगी या एक्सटेंशन होगी, इस हवाले से भी ये सिनेरियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। व्यूअर्स, ये भी याद रखिएगा कि जो डीलिमिटेशन का मामला है ये भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी थी। फिर कुछ मेंबर्स हैं केपी के अंदर और पंजाब के अंदर जिनकी अपॉइंटमेंट भी इनकी जिम्मेदारी है। अगर नहीं हुई थी तो बाकायदा इस मामले को एस्केलेट किया जाता, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहीं और बिजी है। वो क्यों कर ये तमाम सब कुछ जो इकदाम उठाने वाले हैं वो करेंगे। अब एक और भी मैं आपको बात बता दूँ, अब चीज़ों को किस तरह पाकिस्तान का मीडिया प्ले कर रहा है। मीडिया कोशिश ये कर रहा है कि आप उन तमाम जो कंट्रोवर्शियल एरियाज़ हैं जिसके ऊपर अब वो लोग बातें कर रहे हैं, अलीम खान की शक्ल में 3.5 बरस उन्होंने हुकूमत के मज़े लिए, लेकिन आज वो बात कर रहे हैं। कोई फ़रा नामी कोई खातून जिसका जिक्र किया जा रहा है बार बार, फिर उनके आप घर पहुंच जाते हैं, फिर आप उनके गांव में पहुंच जाते हैं, फिर आप उनके गांव की सड़कें दिखाते हैं कि देखें कितनी कुशादा सड़कें हैं, और ये पैसा सारा का सारा जो हुंका जा रहा है उस इलाके के अंदर किसी के कहने के ऊपर। फिर तो ये बहुत ही हैरानकुन आर्गूमेंट है, क्योंकि अगर हम ये बात करें कि लाहौर में पैसा जो है, लाहौर की तरक्की इसलिए की गई ओवर द ईयर्स नवाज शरीफ ख़ानदान की तरफ से क्योंकि लाहौर उनका गढ़ था, तख्ता लाहौर, और उन्होंने यहाँ पे हुकूमत करनी थी, तो फिर तो ये भी आर्गूमेंट आपको मानना पड़ेगा। और बाकी जो आसपास के इलाके हैं जहाँ पर तरक्की नहीं है, वहाँ पर क्यों तरक्की नहीं की गई, हुकूमत इनकी थी, तो ये कोई आर्गूमेंट नहीं है। सिर्फ और सिर्फ विक्टिमाइजेशन जो है वो की जा रही है, और इस विक्टिमाइजेशन के जो नताइज हैं बहुत ही ख़तरनाक होंगे। पाकिस्तान का मीडिया तकसीम हो चुका है, पाकिस्तान की जो लीगल ब्रेन्स हैं वो तकसीम हो चुके हैं, पाकिस्तान की अदालतें तकसीम हो चुकी हैं, पाकिस्तान की अफवाज के अंदर भी कहीं ना कहीं हमें तकसीम नज़र आती है। लोग ये मानते नहीं हैं, ना ये कहते हैं, लेकिन ये ज़रूर आपको आने वाला वक्त बता देगा कि किस किस्म की डिवीजन मौजूद है। और
یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ اس وقت قوم میں بھی تقسیم ہمیں ایک نظر آتی ہے. لوگ ٹرانزیشن کی طرف جا رہے ہیں اور انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں ان لوگوں کے ساتھ رہنا ہے, اس نظام کے ساتھ رہنا ہے, یا ہمیں آگے بڑھنا ہے. ویورز, یہ آج کی ہماری خبریں تھیں, اور آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو عمران خان صاحب نے آج لاہور کا دورہ کیا اور پھر وہاں پر گورنر ہاؤس کے اندر لوگوں سے خطاب کیا, اب اس پر بھی لوگ جو ہیں وہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ باقاعدہ طور پر اس کی کیا ضرورت پڑی ہے, کیوں خان صاحب بار بار کال دیتے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اپوزیشن کا بیانیہ یہ بن رہا ہے کہ یہ ایک سویلین کو تھی جس کا راستہ روکنا ہے. اگر یہ سویلین کو تھی تو پھر کبھی بھی وقت کا حکمران یہ نہیں کہتا کہ چلیں آئیں الیکشن میں زور آزمائی کرتے ہیں, جس کو پاکستان کی عوام دوبارہ الیکٹ کرے گی وہ حکومت بنا لے گا. جو سویلین لوگ جس طرح کا جو خاکہ کھینچا جا رہا ہے, تو سویلین اگر کو یہ تھی تو پھر نظام کو بچانا تھا نا, اپنی حکومت کو بچانا تھا. تو حکومت کو خود ہی اسمبلیوں کو تحلیل کر کے کوئی عوام کے پاس نہیں جاتا. یہ پاکستان کی عوام جو ہے, 22 کروڑ عوام یہ دیکھ رہی ہے. اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ یہ جو بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب عوام کی عدالت میں نہیں جانا چاہتے, وہ جا چکے ہیں, یہ بھی میں آپ کو بتاؤں. اور اب لاہور میں بھی احتجاج ہوگا, اسلام آباد میں بھی احتجاج ہوگا, پشاور میں بھی احتجاج ہوگا, کراچی میں بھی احتجاج ہوگا, تاکہ ایک میسج دیا جا سکے کہ آپ ہمیں سویلین کو کی بات کرتے ہیں اور آپ یہ کہتے ہیں کہ شاید کہیں سے خط آیا اور میں نے اپنے پاس سے باتیں گھڑ کر حکومت کو تباہ کر دیا اور حکومت کو ڈیریل کر دیا. ایسا نہیں ہے, بلکہ ہم نے عوام کے پاس جا رہے ہیں, عوام کے ساتھ رابطہ مہم شروع کر دی ہے, اور اب عوام بھی ہمارے ساتھ کھڑی ہے. اور جس طرح دن گزریں گے ویورز, آپ کو یاد رکھنا ہوگا, یہ وقت کو خود ثابت کرے گی, یہ تمام چیزیں وقت ثابت کرے گا کہ عمران خان کے ساتھ عوام کھڑی ہے اور عمران خان کو ہی دوبارہ 2/3 اکثریت سے منتخب کرے گی. کیونکہ وہ کوشش جو متحدہ اپوزیشن نے کی تبدیلی کرنے کی, حکومت کو ہائی جیک کرنے کی, ریسورسز کو ہائی جیک کرنے کی, اور اس جو امپورٹنٹ جو سسٹم کے اندر جو امپورٹنٹ پوزیشنز ہوتی ہیں اس کو ہائی جیک کرنے کی یہ کوشش جو ہے عمران خان نے اسے ناکام بنایا ہے. اب کمنٹس بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اور جو لندن کی جو 2 لڑائیاں ہوئی اس حوالے سے بہت ہی اہم اپڈیٹس ہیں, اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.